पारा नंबर 9 सूरत अल आराफ आयत नंबर 139 और 140। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्न हाउलाई मुतब्बरुम मा हुम फीहि व बातिलुम मा कानू يعملون قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله يبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين إن बेशक हाउलाई ये सब मुतब्बरुन बर्बाद होने वाली है, माँ जो हम वो हैं, फीही उसमें, व बातिलुन और बातिल गलत, माँ जो कुछ, कानू हैं वो, यामलूना वो अमल करते। क़ाल कहा, गैर अल्लाहि क्या गैर अल्लाह के, अबगीकुम मैं तलाश करूँ तुम्हारे लिए, इलाहन कोई इलाह, वह हुआ हालांकि वो, फद्दलकुम उसने फजीलत दी तुम्हें, अलल आलमीन तमाम जहान वालों पर। ये लोग जिस काम में लगे हैं ये तबाह किया जाएगा और उनका ये काम महज बेबुनियाद है। फरमाया क्या अल्लाह ताला के सिवा और किसी को तुम्हारा माबूद तजवीज़ कर दूं, हालांकि उसने तुमको तमाम जहान वालों पर फौकियत दी है। यानी ये मूर्तियों के पुजारी जिनके हाल ने तुम्हें भी धोखे में डाल दिया, उनका मुकद्दर तबाही और उनका ये फेल बातिल भी है और खसारे का सबब भी है। क्या जिस अल्लाह ताला ने तुम पर इतने एहसानात किए और तुम्हें जहानों पर फजीलत अता की, उसे छोड़कर मैं तुम्हारे लिए पत्थर और लकड़ी के तराशे हुए बुत तलाश करूं? ये सरासर ज्यादती है, नाशुक्री है, एहसान फरामोशी है, जो कि मैं नबी कभी नहीं कर सकता। मेजॉरिटी इज नॉट अथॉरिटी। ये सारे लोग जिसकी पैरवी कर रहे हैं वो तो बर्बाद होने वाला है, और जो अमल वो कर रहे हैं वो सरासर बातिल है। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्या मैं अल्लाह ताला के सिवा कोई और माबूद तुम्हारे लिए तलाश करूं, हालांकि वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें दुनिया भर की कौमों पर फजीलत बख्शी। तुम्हें अल्लाह ताला ने इतना बड़ा मुकाम अता फरमाया, लोगों के लिए तुम्हें चुन लिया, दुनिया की इमामत बख्शी, और तुम ये क्या कर रहे हो, किस चीज के पीछे जा रहे हो? हकीकत ये है कि इंसान की जो ख्वाहिशात हैं वो उसको ले डूबती है और वो उसे आसमान से जमीन पर गिराती है, अल्लाह ताला की निगाह में भी और बंदों की निगाह में भी। इसलिए अपनी ख्वाहिशात पर हमें नजर रखनी होगी कि मैं किस ख्वाहिश में मुब्तला हूँ, किस चीज को हासिल करने के लिए दौड़ धूप में लगे हैं। अगर वो चीज हासिल हो जाती है, क्या मेरे लिए, मेरी दुनिया के लिए, आखिरत के लिए फायदेमंद है, मुफीद है? अगर हासिल नहीं होती तो दुनिया का और आखिरत का क्या नुकसान है? ये भी अल्लाह ताला की तरफ से इंसान की बहुत बड़ी आजमाइश होती है कि इंसान अल्लाह ताला की तरफ से मिलने वाली नेमत और फजीलत को पहचान पाए। बनी इसराइल गुलाम कौम थी, अल्लाह ताला ने उनको गुलामी से निकाल कर इतना बड़ा ओहदा दे दिया कि अब वो इसको संभाल ही नहीं पा रहे, उसकी कदर ही नहीं जानते और इस ऑनर को पहचाना ही नहीं, ऑनर ही नहीं जाना, एजाज ही नहीं बख्शा। अब इसको अपने ऊपर अगर हम रखें तो दुनिया के कामों में हम लगे हुए थे दिन रात, अल्लाह ताला ने हमें वहाँ से निकाल कर कुरान की दौलत बख्शी, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान की नेमत दी। कितने लोग हैं जो इस दौलत से आज भी महरूम हैं। हम कितने इस नेमत पर खुश हैं
یا شکر گزار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں قرآن کی حق کی نعمت عطا فرمائی۔ بہت سارے لوگ تو آج بھی پڑھنے کی مشکل میں ہر وقت روتے دھوتے رہتے ہیں، ہوم ورک بہت ہے، امانتیں پوری کرنی پڑتی ہیں، ٹیسٹ ہے، دس ہے، دیٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا۔ اس قرآن کو پا کر خوش ہوتے رہنا چاہیے، اور کبھی بھی اس کی وجہ سے انسان پر پریشانی نہیں ہونی چاہیے، اس کو پریشانی میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ نے اس کتاب کی نعمت دی ہے، اس کی خدمت کا موقع دیا ہے، اس کے لیے ہمیں کچھ اپنے جان مال وقت خرچ کرنے کی توفیق عطا کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نفس کی غلامی سے، مال و دولت کی غلامی سے، کسی جاب کی غلامی سے نجات دلا کے ہمیں اس کام کے لیے چنا ہے۔ تو جب ہم دنیا کی محبت میں مبتلا ہو جاتے ہیں، جب ہم دنیا کی غلامی میں مبتلا ہو جاتے ہیں، کسی بھی چیز کی محبت غلامی ہوتی ہے، چاہے اولاد کی ہو، گھر کی ہو، شوہر کی ہو، دنیا کی کسی بھی چیز کی ہو، اللہ تعالیٰ کی محبت سے جب کوئی چیز بڑھنے لگتی ہے تو وہ غلامی بن جاتی ہے۔ جب اس غلامی میں ہم مبتلا ہو جاتے ہیں تو نعمتوں کی قدر بھول جاتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتے۔ تو ہم سب کو ان سارے واقعات سے، جن میں قوموں پر امن بھی آیا، خوف بھی، نعمتیں بھی ملیں، خوشحالیاں بھی ملی، آزمائشیں بھی آئیں، ان سے ہمیں بہت سبق سیکھنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو نعمتیں ہمیں دے رکھی ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ ان کی قدر بھی سکھا دے، ان کا حق ادا کرنے کی توفیق بھی عطا فرما دے، ورنہ نعمتیں ہمیشہ نہیں رہتی، وہ چھین لی جاتی ہیں، وہ انسان کو چھننے کا پتہ بھی نہیں پتہ چلنے دیتی، اور انسان ہاتھ ملتے رہ جاتا ہے کہ میں کس چیز سے محروم کر دیا گیا۔ جب وہ محروم ہوتا ہے تو اصل میں اسے تب نعمت کا احساس ہوا ہوتا ہے کہ میں کتنی بڑی نعمت سے آج محروم ہوا، اتنا عرصہ میں نے اس نعمت کو نعمت ہی نہیں سمجھا، اس کی قدر ہی نہیں کی۔ إِنَّ هَٰؤُلَاءِ مُتَبَّرٌ مَّا هُمْ فِيهِ وَبَاطِلٌ مَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ قَالَ أَغَيْرَ اللَّهِ أَبْغِيكُمْ إِلَٰهًا وَهُوَ فَضَّلَكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ۔